ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला कहते हैं तुम सब अल्लाह के मुहताज हो। अल्लाह की नज़र किसी से हट जाए तो बड़े से बड़े लोग 2 मिनट में ढेर हो जाते हैं। बड़ी इज्जतों के हामी लोग 1 सेकंड में जलील हो जाते हैं। बड़े बड़े दौलतमंद विद इन अ सेकंड रोड पे आ जाते हैं। तो जब तक अल्लाह की नज़र इंसान पे है, इंसान सही चल रहा है। तो जो लोग ऊंचे ऊंचे दावे करना शुरू कर देते हैं, खुद को वो कोई शय समझना शुरू कर देते हैं, तो 2 मिनट में अल्लाह ताला सब कुछ छीन लेते हैं। सूरह बलद में क्या आता है? अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने इंसान को मुशक्कत में पैदा किया है। तो इंसान 2 चीज़ों का मजमुआ है, एक जिस्मानी जिंदगी फिजिकल लाइफ और दूसरा रूहानी जिंदगी स्पिरिचुअल लाइफ। हर कोई अच्छी लाइफ चाहता है। अच्छी लाइफ की डेफिनेशन क्या है सोसाइटी में? अच्छा लाइफ स्टाइल, मुनासिब घर हो, जाती घर हो, सर्दियाँ आए तो हीटर लगा लूँ, गर्मियाँ आए तो एसी चला लूँ, बच्चे अच्छे अच्छे स्कूलों में जाते हूँ जिसकी फीस मैं अदा कर सकता हूँ, अगर पिज़्ज़ा खाने का दिल करे तो खा सकें, बिल आए तो इनकम इतनी हो कि बिल अदा कर सकें, बीमारियां हों तो इलाज करवा सकें, वरना कामयाब लाइफ नहीं है। तो बॉडी को टोटली फीड कर रही हैं। तो जानवर और इंसानों में क्या फ़र्क हो गया? खरगोशनी अपने बच्चों के लिए अपने पूरे जिस्म के बाल उतार के बिछोना बना देती है, कारपेट बिछा देती है। तो ये एक चीज़ इंसानों और जानवरों में कॉमन है, यानी मादा प्रस्ती। बॉडी को मेंटेन करना। जानवरों के पास अक्ल नहीं है, इंसान के पास अक्ल है, इसलिए रोज तरक्की की तरफ जा रहा है। इंसान हर दूसरे दिन लज्जत का तलबगार है। अच्छा लाइफस्टाइल, पैदल चल चल कर बोर हुआ तो ब्रांडेड कारें, फिर जहाज, फिर रॉकेट इजाद किया और फिर चांद पर आ गया। अंगूर खा कर बोर हुआ तो निचोड़ कर शराब पे आ गया, हराम पे आ गया। कच्चे घरों में रह रह के बोर हो गया तो पक्के घर लकड़ी के शीशे के घरों में आ गया। मादी जिंदगी अच्छी करता ही जा रहा है। तो कुरान कहता है कि जिसकी सिर्फ ये सोच है, इसमें और गधे में कोई फर्क नहीं अल्लाह के सामने। जानवर अपने हिसाब से लाइफ को एंजॉय करते हैं और तुम अपने हिसाब से। तो अल्लाह ताला के नजदीक तुम्हारी फजीलत इस बेस पे नहीं है। दूसरा इंसान की जिंदगी का पहलू है रूहानी। जानवरों में तहजीब नहीं होती मगर इंसान में तहजीब होती है। कभी देखा है गधे को कि दांत साफ करे, कहे मैं पैदल चल चल के बोर हो गया हूँ, अब कार पे सफर करना चाहता हूँ, या वॉशरूम के बाद हाथ धो ले या नहा ले। तो इंसान में तहजीब होती है, वो नहाता है, अच्छे तरीके से खाता है, सलीके के साथ रहता है। तो इंसान और जानवर की मादी जिंदगी में कोई फर्क नहीं, सिवाय इसके कि इंसान ने अक्ल इस्तेमाल की और खूब तरक्की कर ली। और इंसान की जिंदगी का दूसरा पहलू है रूहानी, यानी इंसान अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं। और घर अच्छा हो, खाना अच्छा हो, घर जाती हो, गाड़ी अच्छी हो, अच्छी इनकम होती हो, ये है मादी जिंदगी। तो अगर सिर्फ आप मादी जिंदगी पे ही फोकस करते रहोगे तो इंसान में और गधों में फिर कोई फर्क नहीं होगा अल्लाह की नज़र में। मगर इंसानों की नज़र में तो बड़ा फर्क होगा। जब इंसान किसी इंसान से मिलता है तो क्या होता है? आप बताओगे मैं चौकीदार हूँ तो लोग क्या कहेंगे? ये हमारे स्टैंडर्ड का आदमी नहीं है। और अगर आप कह दें मैं स्वीडन की फलां यूनिवर्सिटी का फलां प्रोफेसर हूँ तो क्या कहेंगे? नाइस टू मीट यू। क्यों? यही होता है ना। लेकिन अल्लाह अल्लाह इस नज़र से नहीं देखते आपको। अल्लाह के नज़दीक क्या पैमाना है फजीलत का? अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मुल्क में, अल्लज़ी खलकल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला वहुवल अजीजुल गफूर। जिसने मौत और जिंदगी को पैदा ही इसलिए किया ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में से किसके काम अच्छे हैं, और वो जबरदस्त है, बहुत मुआफ करने वाला है। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि हमने तो जिंदगी और मौत बनाए ही इसलिए थे कि हम आजमाएं। अल्लाह ताला ने इंसान को चॉइस दे दी कि वो किस रास्ते की तरफ जाता है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मैं ये नहीं देखता कि किसकी तनख्वाह 1 लाख, किसकी तनख्वाह $5 लाख, किसकी तनख्वाह $50 लाख और कौन चंदे पे पल रहा है। ना ना ना, अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं ये देखना चाहता हूँ कि कौन अपने इख्तियार से अच्छा इंसान बनता है और अपने किस किस पहलू को नजरअंदाज करके बुरा इंसान बन जाता है। तो आपकी जिंदगी का अहम पहलू ये है कि आप अल्लाह की नजर में क्या हैं, कि आप अल्लाह की नजर में नाइस पर्सन हैं या नहीं। लोगों की नजर में तो होंगे। बेटे की नजर में बाप हो सकता है जो कमा कर ला रहा है, और बाप की नजर में बेटा हो सकता है जो बहुत कमाई कर रहा है। और अल्लाह की नज़र में नाइस पर्सन की डेफिनेशन बिल्कुल डिफरेंट है। हमारी गलती ये है कि हम इंसानों से पूछते हैं कि अच्छा इंसान कौन है, तो इंसान तो अपने मफाद को मद्देनजर रखकर बताएगा कि अच्छा कौन है और बुरा कौन है। अगर आप अपने अब्बा से पूछें सबसे अच्छा बच्चा कौन है, तो जिसकी तनख्वाह सबसे अच्छी है वो सबसे अच्छा बच्चा, और जिसकी तनख्वाह सबसे कम हो
وہ سب سے گندا بچہ۔ وجہ وہ کما کر لا رہا ہے۔ اور بیگم کی نظر میں کیا ہوتا ہے؟ سب سے اچھا شوہر کون ہے؟ جو بیگم کو کما کما کر لا کر کھلائے۔ بھئی تم اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہو، اچھی بات ہے، نماز پڑھو یا نہیں پڑھو، یہ تمہارا پرسنل میٹر ہے۔ اور شوہر کی نظر میں اچھی بیگم کون ہے؟ اچھی بیگم وہ ہے جو ایک ریموٹ کنٹرول کی طرح ہو۔ چائے بولا تو اس نے بنا دی، کھانا بولا تو اس کو مل گیا، وہ تہجد پڑھتی ہے، اللہ کے سامنے گر گرا کر روتی ہے۔ بھئی بیگم یہ تمہارا پرسنل لائف ہے، یہ باتیں مجھ سے نہ کرو۔ تو انسان سے جب بھی پوچھو کہ اچھا کون ہے تو وہ ڈنڈی مار جائے گا، اپنے مفاد کو سامنے رکھ کر بات کرے گا۔ اس دنیا کے سب سے بہترین انسان کون تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر مشرکین مکہ سے پوچھو تو کیا کہیں گے وہ؟ رسول اللہ معاذ اللہ۔ سب سے برے انسان کون تھے؟ جب ان سے پوچھتے تو وہ کہتے کہ محمد معاذ اللہ۔ ایک شخص آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور بولا اسلام لانے سے پہلے پورے روئے ارض پہ سب سے زیادہ نفرت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتا تھا۔ حالانکہ کتنی اچھی دعوت دی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یتیموں کی کفالت کرو، یتیموں کو کھانا کھلاؤ، بیوہ اور طلاق یافتہ عورتوں سے نکاح کو پروموٹ کیا، بت پرستی سے ہٹا کر خدا کی عبادت پہ لائے اور عربوں کو آپس میں جوڑ دیا۔ آپ ابو جہل سے پوچھتے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں تو وہ کہتا کہ وہ اچھے ہیں۔ نہیں، کیوں؟ تو وہ کہتا ہمارا ایک کلچر ہے، ہمارے باپ داداؤں کا دین ہے جس کے خلاف جا رہے ہیں۔ جس سوسائٹی میں پردہ نہیں ہے اور اگر عورت پردہ شروع کر دے تو وہ اچھی سمجھی جاتی ہے یا بری؟ بری۔ اور کہتے ہیں ہمارے گھر کا ماحول خراب کر دیا اس بہو نے تو۔ اور جن گھروں میں جوائنٹ سسٹم ہے، اگر عورت بیان سن کر پردہ شروع کر دے تو دیور سے پردہ شروع کر دے تو وہ عورت بالکل بھی اچھی نہیں سمجھی جاتی۔ کیا کہتے ہیں کہ ہم بیٹھ کر گپے لگایا کرتے تھے، اب اس کی وجہ سے ہمیں ریزرو ہونا پڑ رہا ہے، تو ذاتی مفاد سامنے۔ تو انسان کا انسان کو ماپنے کا اپنا ایک معیار ہے۔ تو انسان کی روحانی زندگی کو سدھارنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے۔ اللہ نے انسان کو عقل دی، مگر عقل کو سدھارنے کی ضرورت ہے۔ اگر اس کو ڈائریکشن نہ دی جائے کہ عقل کا صحیح استعمال کیا ہے اور غلط استعمال کیا ہے تو آپ اپنی زندگی کا مقصد ہار جاؤ گے۔ عقل انسان میں بہت ہے مگر اس کی تربیت کی ضرورت ہے۔ بچے کو بتایا جائے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے تو وہ سدھر جاتا ہے اور ایسی ایسی چیزوں پہ ریسرچ کر کے آتا ہے اور دنیا کو بتاتا ہے صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے۔ تو جس طرح انسان کو مادی زندگی میں گائیڈنس کی ضرورت ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے، بالکل اسی طرح یہ کیسے ممکن ہے کہ انسان کو روحانی زندگی میں گائیڈنس کی ضرورت ہی نہ ہو کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے؟ روحانی زندگی میں تو اچھی اور بری زندگی کا تعین زیادہ مشکل کام ہے۔ یہاں تو بڑے بڑے سائنسدان آ کر فیل ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں شراب کو کامن کر دیا گیا تو عقل کیا کہتی ہے؟ یہ اچھی چیز ہے کہ بری، لیکن لیگل ہے یا نہیں؟ تو بڑے بڑے سائنسدانوں کی عقلوں نے یہاں کام کرنا چھوڑ دیا۔ جس طرح مادی زندگی میں انسان کو گائیڈنس کی ضرورت ہے، بالکل اسی طرح روحانی زندگی میں اس سے زیادہ ضرورت ہے۔ تو روحانی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے سیدھا راستہ دکھانے کے لیے پیغمبروں کا انتخاب کیا۔ وہ آ کر انسان کو اللہ کا پیغام سنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آسمانی کتابوں کے ذریعے خود بتائیں گے کہ یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے۔ اگر آپ نے رہنمائی نہیں لی تو روحانی زندگی میں آپ ناکام ہو جاؤ گے۔ روحانی زندگی میں جو ناکام ہو گیا تو اللہ کے نزدیک اس میں اور گدھے گھوڑوں میں کوئی فرق نہیں۔ تو قرآن میں کیا آتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو مجھے نہیں مانتے، میری ہدایت سے استفادہ نہیں کرتے، صرف مادی زندگی میں پڑے ہوتے ہیں۔ بے شک آپ ٹائی کوٹ میں گھوم رہے ہیں، برانڈڈ کاروں میں، لیکن اگر آپ اللہ کے حکموں کو نہیں مان رہے، اللہ کے اچھے کو فالو نہیں کرتے اور اللہ کے برے سے بچتے نہیں ہیں تو پبلک کی نظر میں آپ بڑے صحیح ہو۔ آپ کو در ادر رشتے بھی ملیں گے، آپ کو ہر جگہ جاب بھی ملے گی، آپ کی سوسائٹی میں بہت عزت ہوگی، لیکن اللہ کی نظر میں آپ میں اور گدھے میں کوئی فرق نہیں، بلکہ قرآن میں آتا ہے کہ گدھے سے بھی بدتر۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس سے بھی بدتر، کیونکہ اس میں عقل نہیں ہے اور انسان میں تو عقل ہے اور زندگی گدھوں والی گزار رہا ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی اسپرچول لائف کو بہتر بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ رسول اللہ نے فرمایا ہلاک ہوا وہ شخص جس کا آج کل سے بہتر نہیں۔ اس لیے روز اپنے سفر کو طاقت بخشیں، روز اپنی زندگی میں ایک نیو ویلیو ایڈ کریں۔ پاور اپ یور وائج۔